कमिश्नर है, एक मंत्री भाई पे इतराती है ये दुनिया, अब्बास के 2 भाई जन्नत के गवर्नर हैं। इन्हीं भाइयों में से एक का नाम इमाम हसन है, एक का नाम इमाम हुसैन है। जो लोग इस वक्त जा रहे हैं, मैं उनको एक बात बता दूं, वो चाहे कुर्सियां लेकर के जाए, कोई रोक टोक नहीं है। इमाम हसन ने इमाम हुसैन से कहा, भाई खाना खाने से पहले खामोश बैठना दस्तरखान पर, अम्मी खाना लेके आए। एक मां से सवाल करना है, उसका जब तक जवाब नहीं मिलेगा खाना नहीं खाऊंगा। दोनों भाई बैठ गए दस्तरखान पर। उनकी मां मखदूम कायनात सरदार खवातीन जन्नत खाना लाके रख के अंदर चली गई। दोनों भाई बैठे हुए। बहुत देर के बाद मखदूमा वापस आई, बेटो तुमने खाना शुरू नहीं किया, बैठे हो। तो इमाम हुसैन ने एक जुमला कहा, अम्मी एक सवाल का जवाब दो तब खाना खाऊंगा। मां ने फरमाया, बेटे वो सवाल क्या है? तब मखदूम कायनात से इमाम हुसैन के भाई इमाम हसन ने कहा, ये बता दो, हमें रात में तसल्लियां देकर, थपकियां देकर जब आप हमें सुला देती हैं तो उस वक्त आपके रोने की आवाज आती है, रातों को उठ उठ कर आप रोती क्यों हैं? अलीगंज किशनगंज बिहार में रहने वालों एक जुमला सुनो। इमाम हसन ने अपनी मां से पूछा, रातों को उठ उठ करके आप रोती क्यों हैं? तो मखदूमा फातिमा फिर रोने लगी। आपने फरमाया, क्या बताऊं बेटे हसन, मुझे तुम्हारी नाना की उम्मत का गम बहुत रुलाता है। ये उम्मत का आलम, तफरी हो तो ठीक है वरना घर चलो, बात अगर उसके मिजाज की हो तो ठीक है वरना घर चलो। जलसे वालों की कुर्बानियों को देखा नहीं यार। इमाम हसन हुसैन की महफिल, अल्लाह अकबर, उनका हर पहलू उनके नाना की उम्मत की मग़फ़िरत का सामान है। किसी वजह से दोनों भाइयों में अनबन हो गई, वो भी उम्मत की मग़फ़िरत के लिए। इमाम हसन हुसैन में हमारे यहां होती है भाइयों में इख्तलाफ होता है, जबरदस्त इख्तलाफ होता है, वो वक्त नहीं है उस चैप्टर को ऑन करे, इख्तलाफ होता है। इमाम हसन हुसैन का इख्तलाफ नाना की उम्मत की मग़फ़िरत का सामान। कुछ लोग इमाम हसन के पास आए कि आप बड़े हैं, हुसैन से सलाम कर ले, पहल कर ले। कुछ लोग इमाम हुसैन के पास गए, आप छोटे हैं, बड़े भाई इमाम हसन से सलाम कर ले। दोनों भाई की बातचीत शुरू हो जाए। इमाम हुसैन ने एक जुमला कहा, सुनो इसे याद कर लो। आपने फरमाया, मैं छोटा हूं अपने भाई से, मेरा हसन मेरा बड़ा भाई है। मेरे नाना ने फरमाया था, जब दो भाइयों में इख्तलाफ हो जाए तो जो पहले सलाम करेगा वही जन्नत में जाएगा। मैं नहीं चाहता कि मैं अपने बड़े भाई से सलाम करने के पहले जन्नत में चला जाऊं। मैं चाहता हूं कि मेरा भाई बड़ा है तो वही पहले जन्नत में। यह है फातिमा की लाडकों का कारनामा। कभी सुना है आपने? ये बातें मैं शबाज से देख रहा हूं कि लोग कहते हैं इमाम हुसैन का हाथ मांगा गया, सर दे दिया, हाथ मांगा गया, सर दे दिया, एक हाथ मांगा गया, 72 सर दे दिए गए। यार सोचो कि इतने सखी इमाम हुसैन कैसे हो गए। भाई मेरी बात को जोर से बोल के सुनना ना, एकदम खामोशी से सुनो। मैं तो दरख्तों से बातें करता हूं। एक बुजुर्ग ने फरमाया था, सुनो, जब कोई नबी की नात ना सुने तो दरिया किनारे चले जाया करो, वहां पर बैठकर मदीने वाले की नात पढ़ा करो। कोई ना सुनेगा, मछलियां तो नबी की नात सुनेंगी। दिल कहे नबी की नात पढ़ने का तो कहीं मत जाया करो, किसी हरे दरख्त के नीचे बैठ जाया करो और मदीने वाले की नात पढ़ा करो। कोई ना सुनेगा, दरख्तों की पत्तियां तो सुनेंगे। ये जिक्र रसूल है, ये जिक्र हुसैन है। इतने सखी इमाम हुसैन कैसे बन गए? सुने रज़ाकी बात। और बहुत दूर की मसाफत तय करने की वजह से माइक पर ठहरने की ख्वाहिश, वरना ऐसा नहीं है मैं तो आपके पैरों का धोन पीना चाहता हूं। मेरा ईमान पर खात्मा हो जाए बड़ी बात है। दुनिया का सबसे झूठा मक्कार आदमी आपसे बात कर रहा है, लेकिन बात जिसकी कर रहा है उसकी शख्सियत पर एतमाद है। कभी अल्लाह उनके सदके में सच्ची तौबा की तौफीक देगा, कभी नहीं देगा। आप देखिए इतने सखी इमाम हुसैन कैसे, कोई बोलेगा नहीं भाई मेरी बात, वो और नाज़िम होंगे जिनके लताइफ और तहकों से आप हंगामा करते हो। सुने, मैं उस कबीले का नहीं हूं, मुझे अच्छे लोग खामोश पसंद है। सुने आप, एक शख्स ने मखदूम कायनात के दरवाजे पे खड़े होकर कहा, ऐ फातिमा मुझे भूख लगी है। क्या कहा? क्या कहा? जोर से बोले, सब लोग बोले,
مجھے بھوک لگی ہے. نبی کی بیٹی فاطمہ نے پورے گھر کی تلاشی لی اور کچھ نہیں ملا. رونے لگی. مانگنے والے نے اللہ اس کے رسول کے نام پر مانگا, کہیں بھرم نہ ٹوٹ جائے. اسے دینے کو کچھ بھی نہیں تھا. معلوم ہے کیا فیصلہ لیا؟ سوچ نہیں سکتے, لیکن معلوم غور سے دیکھا تو 9 مہینے کے امام حسن اور 12-13 مہینے کے امام حسن زمین پر ایک چادر کے اوپر لیٹے ہوئے تھے. اسی چادر پر مخدومہ کائنات کی نظر گئی. گھر میں وہی ایک چادر تھا. امام حسن کو اٹھایا, زمین پر لٹا دیا. امام حسین کو اٹھایا, زمین پر لٹا دیا. چادر اٹھائی, اسے جھاڑا اور تہ کر کے فقیر کے حوالے کر دیا. ہم تو یار سلام کا جواب بھی نہیں دیتے. کسی کو چائے پلانے کے لیے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. غریبوں کے قریب بیٹھنے کا وقت نہیں ہے. انسلٹی اور اس میں اپنی امیج خراب ہونے کا خطرہ ہے. یہ نبی کی بیٹی اپنے دونوں بیٹوں کو زمین پر لٹا دیا, چادر تہ کر کے اس غریب کو دے دیا. اس نے کہا فاطمہ یہ چادر کا میں کیا کروں گا؟ مجھے بھوک لگی ہے, اس چادر کا میں کیا کروں گا؟ نبی کی بیٹی نے فرمایا لے جا لے جا لے جا, کسی سے کہہ دینا یہ چادر نبی کی بیٹی نے دیا ہے, تجھے اتنا دے گا کہ تیری نسلیں کبھی بھوکی نہ رہے. چادر لے کے وہ گیا ایک یہودی بنیے کی دکان. اس نے کہا اس چادر کو رکھ لو, اس کے بدلے میں دال چاول آٹا مجھے دے دو. اس یہودی نے کہا پہلے یہ بتاؤ یہ چادر کس کی ہے؟ پہلے یہ بتاؤ یہ چادر کس کی ہے؟ اس نے کہا تمہیں اس سے کیا مطلب ہے یہ چادر کس کی ہے؟ تو اس یہودی نے کہا مطلب اس بات سے ہے مجھے اس چادر سے نبی کے پسینے کی خوشبو آ رہی ہے. اللہ, نبی کے پسینے کی خوشبو آ رہی ہے. یہ چادر فاطمہ کی. دلی میں جو لوگ رہتے ہیں محبوب الہی کی ماں کی مزار شریف پر حاضر کی مائی صاحبہ رابعہ عصر زلیخا نام شیخ نجیب الدین متوکل چشتی بابا فرید لاہور کے سگے بھائی بیٹے ہوئے. بغداد کے بادشاہ شیخ شہاب الدین عمر شاہ سہروردی کی 2 بیٹیاں لیٹی ہوئی. بارش نہیں ہو رہی تھی. محبوب الہی سے لوگوں نے کہا کہ دلی میں بارش نہیں ہو رہی ہے. فرمایا ٹھہر جاؤ, ابھی ہوگی ابھی ہوگی. اندر گئے, ایک دوپٹے کا دھاگا لے کے آیا, اسے ہاتھوں میں رکھا اور دعا مانگی. بارش ہونے لگی. کسی نے کہا اے محبوب الہی آپ نے کیا کہہ دیا کہ بارش ہونے لگی؟ فرمایا میں نے رب کی بارگاہ میں اس دھاگے کو وسیلہ بنا کے پیش کیا. کہا یہ دھاگا کس کا ہے؟ کہا یہ میری ماں کے دوپٹے کا دھاگا ہے. جب دلی کے محبوب الہی کی ماں کے دوپٹے کا ایک دھاگا اتنا قیمتی ہے تو نبی کی بیٹی فاطمہ کے پورے دوپٹے کا. اس چادر کو لے کے جانے والا اور چادر کو خریدنے والا دونوں ایک دوسرے کے گلے مل کے رونے لگے. بولے یار اس چادر کی خوشبو بتا رہی ہے اور اعلان کر رہی ہے کہ آؤ جلدی کریں. میں نے پہلے جو نبی ہم جن کے فالوور ہیں ان پر جو کتابیں نازل ہوئی ہیں اس کتاب میں لکھا ہوا تھا کہ جو آخری نبی آئے گا اس کے گھر کے لوگ بھوکے رہیں گے, لیکن اگر کوئی بھوکا سوال کر دے گا تو اس کا پیٹ بھرتے ہوئے نظر آئیں گے. دل کہہ رہا ہے کہ اس چادر کو گواہ بنا کے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. چادر اپنا کام کر رہی ہے, ہمارا وجود کام نہیں کرتا. ہم تفریح چاہتے ہیں, ہنسی مذاق چاہتے ہیں. دوستو اس میں گزارا نہیں ہوگا. یہ حسین کی مجلس ہے. غوث اعظم نے میرے گھر میں بیٹھ کے بغداد کے صاحب سجادہ کے سگے بھائی شیخ زید گیلانی نے